मैं कोठी का दरवाज़ा मुकफल करके सरदरात में बाहर निकला है। एक बंद जीप गेट के पास खड़ी थी। इसका ड्राइवर फौजी वर्दी में था। इसने मुझे सैल्यूट किया और एक बंद लिफाफा जेब से निकाल कर मुझे थमा दिया। मैंने लिफाफा चेक किया तो अंदर एक छोटा सा कागज़ था जिस पर सिर्फ B79 लिखा हुआ था। ये मेरे दिल्ली के नए बॉस का शनाख्ती नंबर था। मैं जीप में सवार हो गया। जीप अलीपुर रोड से गुजरती हुई नई दिल्ली की तरफ चल पड़ी। काफ़ी लंबा रास्ता था मगर बागों और पार्कों में से होकर गुजरता था। सड़क के दोनों जानिब की रोशनियां जगमगा रही थी। जीप नई दिल्ली के रहायशी इलाके की एक कोठी के पोरच में पहुंच कर रुक गई। ब्रीफ केस मेरे पास था। मैंने हस्बे हिदायत V2 की गोलियों का पैकेट और जहरीला सिगार साथ ले लिया था। कोठी के सिर्फ एक कमरे में रोशनी हो रही थी। यह कमरा कोठी के वस्त में था। मुझे एक फौजी इस कमरे में ले गया। मेरे पीछे दरवाज़ा बंद कर दिया गया तो पहली बार यहाँ मेरा दिल ज़ोर से धड़का। सामने दीवार पर पाकिस्तान का बहुत बड़ा नक्शा आवेज़ा था। एक सिख वर्दी मेजर छड़ी मेज़ पर रखे कुर्सी पर बैठा मेरी तरफ घूर रहा था। कर्नल नारोमनी ये कहकर वो अपनी कुर्सी से उठकर मेरे करीब आया। मुझसे हाथ मिलाकर कुर्सी पर बैठने का इशारा किया। इसने मुझसे पंजाबी में बात शुरू की। इसका लहजा पाकिस्तान के ज़िला जंग के लोगों जैसा था। हेडक्वार्टर ने तुम्हें इस खतरनाक मगर निहायत अहम मिशन के लिए इसलिए चुना है कि अमृतसर के हिंदू होने के बावजूद तुम मुसलमानों के रस्म व रिवाज और इनके मजहब के बारे में काफ़ी से ज़्यादा मालूमात रखते हो। तुम बड़ी आसानी से मुसलमान बनकर पाकिस्तान में जासूसी कर सकते हो और हमारे अहम तरीन मिशन को कामयाब बना सकते हो। तुम 2 बार पाकिस्तान जा चुके हो, ये अच्छी बात है। वैसे पाकिस्तान में हमारे जासूस मौजूद हैं जो तुम्हारी मदद करेंगे। जाने से पहले तुम्हें एक एजेंट के बारे में तफसील फराहम कर दी जाएगी। अब इस नक्शे को गौर से देखो। इसने छड़ी हाथ में पकड़ ली और दीवार के साथ लगे पाकिस्तान के बहुत बड़े नक्शे पर मुझे लाहौर, मुल्तान, सक्खर और कोयटा शहरों के बारे में तफसीलात बताने लगे। पाकिस्तान के ये वो नाजुक पॉइंट थे जहां जाकर मुझे अपनी सरगर्मियों का आगाज़ करना था। इसके बाद सिख मेजर ने, जो इंडियन मिलिट्री इंटेलिजेंस का कोई बहुत बड़ा अफसर था, नक्शे पर सुबह सरहद में एक ख़ास जगह छड़ी की नोक रखी और कहने लगा, तुम्हें उस मकाम पर भी जाना होगा। ये पाकिस्तान का बड़ा हसास इलाका है और आइंदा कुछ अरसे में यहाँ बेहद अहम वाक़यात ज़ाहिर होने वाले हैं। तुम्हें हमें यहाँ से सियासी और फौजी हालात के पूरी रिपोर्ट देनी होगी। सिख मेजर मुझे इलाके दिखा रहा था। वो मेरे अपने वतन अजीज़ के इलाके थे और मेरे देखे भाले, फिर भी मैं इस तरह अदाकारी कर रहा था जैसे इन इलाकों के बारे में पहली बार मालूमात हासिल कर रहा हूँ। छड़ी मेज़ पर टिका कर वो कुर्सी पर बैठ गया और मेरी खुशखुशी दाढ़ी की तरफ उंगली से इशारा करते हुए बोला, तुम्हारी दाढ़ी मुसलमानों की तरह बनती जा रही है। बहरहाल तुम्हें पाकिस्तान में स्मगल किया जाए तो तुम शक्ल व सूरत से पूरे मुसलमान नजर आओ। तुम मुसलमानों का कुरान तो पढ़ लेते होगे ना? क्यों नहीं, मैंने मालेर कोटला के एक मौलवी से कुरान पढ़ा था। बहुत खूब, चंगी गल है, सिख मेजर बोला। मुझे कब और किस तरीके से पाकिस्तान स्मगल किया जाएगा? सिख मेजर ने मुझे घूर कर देखा और बोला, इस सिलसिले में तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं। जब जाना होगा हमारा आदमी तुम्हें आकर ले जाएगा। इस अरसे में तुम्हें दिया गया जहरीला सिगार और V2 गोलियां हम अपने पास रखेंगे। मैंने ब्रीफ केस खोल कर इसके सामने कर दिया। इसने गोलियों का पैकेट और सिगार निकाल कर स्याह रंग के एक डब्बे में बंद करके अपनी मेज़ के दराज में रख लिया और खड़े होकर बोला, अब तुम जा सकते हो। मैंने फौजी अंदाज में सलाम किया और दरवाज़ा खोल कर बाहर आ गया। जब मेरा गाइड ब्रेन गन लटकाए अटेंशन खड़ा था, इसने जीप तक मेरी रहनुमाई की। मैं जीप में बैठ गया। जीप चलने ही वाली थी कि मेरे गाइड ने बुलंद आवाज़ में ड्राइवर से कहा, हॉल्ट जवान। मेजर साहब ने कहा है कि एक सवारी को रास्ते में उतारना है, ये अर्जेंट है। मैं जीप के पीछे बैठा था। सामने से तरपाल उठी हुई थी। कोठी के कोने वाले कमरे के बरामदे में एक बल्ब रोशन था। मैंने सोचा किसी फौजी या सिख मेजर के किसी मुलाजिम को शहर में ड्रॉप करना होगा। इतने में दरवाज़ा खुला और एक सिविलियन लिबास में मलबूस सिख अपने साथ एक लड़की को लिए बाहर आ गया। मैंने फिर भी कोई ख्याल न किया ये लड़की सिख मेजर की नौकर की बेटी या बीवी हो सकती थी। मैं खामोश बैठा अपने मिशन के बारे में सोचता रहा। सिख इस लड़की को लेकर जीप में मेरे सामने बैठ गया। मैंने देखा कि लड़की का रंग गोरा मगर चेहरा उतरा हुआ था। गेट की रोशनी इसके चेहरे पर पड़ रही थी। इसकी आंखों के नीचे हल्के पड़े हुए थे और इसने पंजाबी लिबास पहन रखा था। मैंने अब भी इस तरफ कोई ध्यान न दिया। हो सकता है ये लड़की इस सिविलियन सिख मुलाजिम की बीवी हो और बीमार हो, लेकिन लड़की के चेहरे पर मुझे एक अजीब सी परेशानी, वहशत और घबराहट नजर आ रही थी। वो सहमी हुई थी जैसे दुश्मनों के नरगे में हो। जीप चल पड़ी। लड़की ने सिख से कमज़ोर सी आवाज़ में पूछा, अब तुम मुझे कहाँ ले जा रहे हो? लड़की का लहजा पंजाबी था मगर वो उर्दू बोल रही थी।
सिविलियन सिख ने एक नज़र मुझ पर डाली और फिर लड़की की तरफ मुंह करके बोला, चुप करके बैठी रहे, तुम्हें तुम्हारे घर ले जा रहा हूँ। सिख के लहजे में सख्ती थी, लड़की किसी अच्छे घराने की लगती थी। इसका पंजाबी लहजा ना तो दुआबे का था और ना ही होशियारपुरी का था और ना ही लुधियाने जालंधर का था। इसने पाकिस्तान के पंजाबी लहजे में बात की थी। मेरे कान खड़े हो गए। ढाका फॉल के बाद मुक्ति बाहिनी वालों ने मशरिक़ पाकिस्तान से कई औरतों को अगवा करके कोलकाता या दिल्ली लाकर फरोख्त कर दिया था। कहीं ये लड़की इन बदनसीब लड़कियों में से एक तो नहीं। मैं लड़की से बराह रास्त कुछ बोलने की पोजीशन में नहीं था, लेकिन मेरा दिल ये मालूम करने के लिए बेताब था कि ये लड़की कौन है। लड़की सर झुकाए खामोश बैठी थी। लड़की की आंखों में आंसू आ गए। इसने दुपट्टे से आंसू पोंछे और हिचकियां लेते आवाज़ में जैसे इसके मुंह से खुद ब खुद ये दुआ निकल गई, मेरे अल्लाह मैनू इन्ना कोलो बचा ले। सिख ने लड़की को गर्दन से दबोच कर नीचे कर दिया और बोला, हुण बोली तो गर्दन ला देवांगा। बात साफ हो गई थी। इस लड़की को मशरिक़ पाकिस्तान से अगवा किया गया था। मेरा खून खोल उठा, लेकिन खुद पर जबर करके बैठा रहा। जीप मिठाई वाले पुल से चंद फरलांग पीछे दिल्ली के बाजार हुसन वाले इलाके में दाखिल होकर एक बाजार के कोने पर रुक गई। सिख लड़की का हाथ पकड़कर इसे करख्त लहजे में बोला, चलो तुम्हारा घर आ गया है। लड़की जीप से नहीं उतर रही थी। सिख इसे घसीट कर जीप से नीचे ले गया और ड्राइवर की तरफ देखकर बोला, ठीक है जाओ। मैंने बाजार के इस मुकाम को गौर से देख लिया था। यहाँ बिजली के 2 खंभों पर मरकरी लाइट रोशन थी और ख़ानदानी मनसूबाबंदी का एक हिंदी बोर्ड लगा था। बाजार से हारमोनियम और गाने की हल्की हल्की आवाज़ें आ रही थी। जीप आगे रवाना हो गई। अब मैं एक एक दुकान और हर इमारत को निशानी बनाकर जहन में महफूज कर रहा था। मिठाई वाले पुल से गुजरकर जीप ने अलीपुर रोड की तरफ रुख कर लिया। जीप मुझे मेरी कोठी में उतार कर वापस चली गई। रात के 11:30 बजे थे। मैंने कपड़े तब्दील किए और लड़की के बारे में सोचने लगा। अब मेरे पास जहरीला सिगार नहीं था। मैंने फैसला किया कि सुबह बाजार में जाकर इस बदनसीब लड़की का सुराग तो लगाया जाए, इसके बाद ही आगे सोचेंगे। फिर मैं सो गया। कहते हैं दानिशमंद दिन के वक्त ही कोठे पर जाता है। मैं दानिशमंदों में से तो नहीं हूँ, लेकिन लड़की का खोज लगाने के लिए मुझे दिन के वक्त ही बाजार में जाना था। मुझे मालूम था कि रात को जागने वाली ये कठपुतलियाँ दिन में देर तक सोती रहती हैं। चुनाचा मैं दोपहर के वक्त अपनी मुहिम पर रवाना हो गया। मेरी जेब में सिगरेटों का एक पैकेट, 2000 रुपए के नोट और एक रुमाल था। देखने में ये एक आम सा रेशमी रुमाल था, मगर इसमें एक गिरा पड़ी थी। ये फांसी की गिरा थी। ये भी कमांडो का एक खतरनाक तरीन हथियार होता है। कभी भारत के ठग रेशमी रुमाल से अपने शिकार को पलक झपकने में हलाक कर दिया करते थे। कमांडोज को भी इस रुमाल की खास ट्रेनिंग दी जाती है, ताकि अगर इसके पास कोई भी हथियार ना हो तो वह सिर्फ रुमाल से अपने दुश्मन को मौत के घाट उतार सके। मैं बाजार के उस कोने पर पहुंच गया जहां जीप से इस लड़की को उतारा गया था। बिजली के खंभों पर और दीवार संबंधी यानी खानदानी मनसूबाबंदी का बोर्ड इसी तरह लगा था। मैंने टैक्सी छोड़ दी और बाजार में दाखिल हो गया। बाजार सुनसान था। कई दुकानें बंद थी। पनवाड़ियों और चाय वालों की दुकानें अलबत्ता खुली थी। झरोके भी बंद थे। चिलमने गिरी हुई थी। कहीं से गाने की आवाज़ नहीं आ रही थी। 2 औरतें मेरे करीब से गुजर गईं। बाजार काफ़ी बड़ा था। खुदा जाने वो सिख इस लड़की को लेकर किस मकान में गया था। मुझे यही खोज लगाना था। मैं एक चाय वाली की दुकान में जाकर बैठ गया और चाय का ऑर्डर दिया। मेरा टारगेट इस होटल में काम करने वाला वो लड़का था जो चाय वगैरह लेकर जाता था। इन लड़कों को सब खबर होती थी, लेकिन मुझे जिस नौकर ने चाय का कप ला कर दिया, इसने मेरे पूछने पर बताया कि वो सिर्फ दुकान पर ही ग्राहकों को निपटाता है। मैंने जेब से 2 रुपए निकाल कर इसे टिप दी तो वो बेहद खुश हुआ और बड़ी राजदारी से मेरी तरफ झुककर बोला, हुजूर आपको कहीं पन्ना बाई की तलाश तो नहीं? वो फर्रुखाबाद गई हुई है, अगले महीने आएगी। कई लोग इसका पूछ गए हैं। मैंने सोचा इससे ही कुछ मुज़ाकरात हो जाने चाहिए। मैंने इसे अपने बारे में बताया। मैं पंजाब से आया हूँ, आगे कोलकाता जा रहा हूँ। चंडीगढ़ में 3 कोठे चलाता हूँ। कोलकाता में मशरिक़ पाकिस्तान से अगवा की हुई औरतें लाई गई हैं, इसलिए वहाँ जा रहा हूँ। लेकिन भनक पड़ी है कि यहाँ भी ऐसी औरतें मौजूद हैं, लेकिन मैं किसी से वाकिफ़ नहीं हूँ। मैंने जेब से 10 रुपए का एक नोट निकाल कर इसकी तरफ बढ़ा दिया। इसने जल्दी से नोट लेकर सदरी की जेब में रखा और झुककर बोला, हुजूर यहाँ सिर्फ एक लड़की आई है बंगाल से, पंजाबन है, रुकमनी बाई के पास है। आप कहें तो मैं किसी से बात करूं। मैंने रुकमनी बाई का पता मालूम करने के बाद इससे कहा कि मैं खुद ही इससे बात करूंगा और चाय के कप से आखिरी घूंट पी कर बाहर आ गया। रुकमनी बाई नायका थी और इसका मकान बाजार के कोने पर वाक़ था। 2 मंजिला मकान था। गैलरियों के अंदर खिड़कियों पर चिलमने गिरी हुई थी।
ایک تنگ زینہ اوپر جاتا تھا. میں تیزی سے آگے نکل گیا اور سیدھا چاندنی چوک میں آ گیا. یہاں میں نے مختلف دکانوں پر سے اپنے مطلب کی کئی چیزیں خریدی. منکوں کی مالائیں, کڑے, کانوں میں ڈالنے والے مندرے, لوہے کی ایک چھڑی جو آگے سے مڑی ہوئی تھی. ان کے علاوہ میں نے گیروے رنگ کا کھدر بھی خریدا. میں سادھو کے بھیس میں رکمنی بائی کے ہاں جانا چاہتا تھا. کوٹھی میں آ کر میں نے یہ سارا سامان الماری میں رکھ دیا تھا. سادھو سنتوں کے بارے میں میری معلومات کافی وسیع تھی. میں ان کے ہر طبقے اور دھرم کے مختلف مکتبہ ہائے خیال سے واقف تھا. مجھے معلوم تھا کہ بھارت کے صوبہ اتر پردیش میں وشنو اور شیو مہاراج کی پوجا کرنے والوں کی تعداد بہت زیادہ ہے, جبکہ جنوبی ہند میں مہاویر کے پیروکاروں کی اکثریت ہے. مہاراشٹر میں امبا دیوی کی پوجا کرنے والوں کی تعداد زیادہ ہے اور شمالی ہماچل پردیش میں ماتا شیرا والی کی پوجا کی جاتی ہے. چنانچہ میں شیو جی مہاراج کے چیلے کے روپ میں رکمنی بائی کے ہاں جانا چاہتا تھا. میں نے رات کی بجائے دن کے وقت وہاں جانے کو ترجیح دی, کیونکہ اس وقت رکمنی بائی کو فرصت ہوگی اور وہ مجھے زیادہ وقت دے سکے گی. میں نے نکلی داڑھی اور بالوں کی ویگ لگانے کا خطرہ مول نہیں لیا, کیونکہ میری اپنی چھوٹی چھوٹی داڑھی تھی. اگرچہ وہ فرینچ کٹ تھی, لیکن میں اسے اپنی چرب زبانی سے نبھا سکتا تھا. اور پھر ماڈرن سادھو لمبی لمبی داڑھیوں سے گریز کرتے ہیں, بلکہ اکثر داڑھیاں مڈوا بھی دیتے ہیں. رات 9 بجے کے بعد میں نے سکھ میجر کی فون کال کا انتظار شروع کر دیا. بلائے ناگہانی کی طرح کسی بھی وقت نازل ہو سکتا تھا. 11 بجے رات تک سوتے جاگتے کی حالت میں رہا, پھر نیند آ گئی. اگلے روز میں نے دوپہر کا کھانا علی پور روڈ کے ایک ریسٹورینٹ میں کھایا. کوٹھی پر واپس آ کر حلیہ بدلنا شروع کیا. گیروے رنگ کے کھدر کی دھوتی باندھ کر باقی کا پلو بدھ بخشوؤں کی طرح باقی جسم کے اوپر کر لیا. بالوں میں تھوڑی تھوڑی سراخ ڈالی. گلے میں منکوں کے ہار پہنے, کانوں میں مندرا اور کلائیوں میں کڑے پہن لیے. آنکھوں میں گہرا سرما لگا لیا. ہلدی گھول کر شیو جی کے بھکتوں کے انداز میں ماتھے پر 3 لکیریں بنائی. دھوتی میں خطرناک گانٹھ والا ریشمی رومال اڑس لیا اور ہاتھ میں لوہے کی چھڑی پکڑ کر آئینے میں اپنی شکل دیکھی. میں سر سے پاؤں تک سادھو بن چکا تھا. کوٹھی کا دروازہ مقفل کر کے چابی دھوتی کے ڈب میں رکھی اور خدا کا نام لے کر علی پور روڈ کی طرف روانہ ہو گیا. کوٹھیوں میں سے نکلتی 1-2 عورتوں نے مجھے دیکھ کر سر جھکا کر نمسکار کیا اور ادب سے پرے ہٹ گئی تھی. کلیان ہو سپتری کا نعرہ لگاتا آگے بڑھ گیا. علی پور پر چوراہے میں خالی ٹیکسی کھڑی تھی. ڈرائیور شکل سے ہی لالا لگ رہا تھا. میں نے اس کے پاس جا کر بایاں ہاتھ فضا میں بلند کر کے کہا, بالک شیو جی کے چیلے کو مٹھائی والے پل پر پہنچا دے, تجھے کلش سے موکش پرایت ہوگا. ساتھ ہی میں نے اولک نرنجن کا نعرہ بھی لگا دیا تھا. ہندو ٹیکسی ڈرائیور نے فوراً مجھے اپنی ٹیکسی میں بٹھایا اور مٹھائی والے پل کی طرف چل پڑا. راستے میں اس نے مجھے کئی بار اپنی گھریلو پریشانیوں کا حال سنایا اور پرارتھنا کی درخواست کی. میں اسے تسلی دیتا رہا. منزل پر پہنچ کر میں نے ٹیکسی چھوڑ دی اور بازار میں داخل ہو گیا. اس بازار میں سادھو سنت اور نقلی کلندر قسم کے لوگ اکثر آتے رہتے تھے, جو ضعیف الاعتقاد عورتوں کی جہالت کا پورا فائدہ اٹھاتے اور پیٹ پوجا کرنے کے علاوہ ان سے دکشنا بھی بٹورتے تھے. چنانچہ میری طرف کسی نے کوئی خاص توجہ نہیں دی. میں سیدھا رکمنی بائی کے مکان کے نیچے جا کر کھڑا ہوا اور لوہے کی چھڑی والا ہاتھ اوپر اٹھا کر سنت تلسی داس کا ایک دوہا بلند آواز میں پڑھا. کچھ لوگ میرے ارد گرد کھڑے ہو گئے. میں نے دوسری بار دوہا پڑھا, مگر اوپر سے کسی نے کھڑکی کھول کر نیچے نہ دیکھا. مجھے بڑا غصہ آیا. میں نے زمین پر زور سے لوہے کی چھڑی ماری اور چلا کر کہا, رکمنی بائی شیو جی کا چیلا, گورو اورک لرنجن گورکھ ناتھ کا دلانا, تیری ڈوبتی نیا کو پار لگانے آیا ہے. کیا تو اپنے گھر کی دیوار نہیں کھولے گی؟ تھوڑی ہی دیر میں کھٹاک سے کھڑکی کھلی. اوپر سے ایک 1.5 عمر کی گلابی ساڑی اور غضاب لگے بالوں والی بدصورت سی عورت نے جھانک کر دکھا اور وہیں سے ہاتھ جوڑ کر بولی, گرو دیو کواڑ کھلے ہیں, پدھاری. میں شاہانہ جلال کے ساتھ قدم بڑھاتا زینہ چڑھنے لگا. اوپر جا کر معلوم ہوا کہ رکمنی بائی تخت پر قالین کا ٹکڑا بچھائے سو رہی تھی. زمین پر چاندنی کا فرش بچھا ہوا تھا. ایک طرف اگلدان اور منہ ہاتھ دھونے والی سلچی رکھی ہوئی تھی. پاندان تخت کے پائے کے ساتھ پڑا تھا. دیوار پر ہیما مالنی اور ریکھا کی قد آدم تصویریں لگی تھی. چھت سے ایک فانوس لٹک رہا تھا. ایک سوکھا مریل قسم کا تبلچی دیوار کی طرف منہ کیے فرش پر سو رہا تھا. رکمنی نے بڑے ادب سے مجھے تخت پر بٹھایا. اپنے نوکر کی طرف غصیلی نظروں سے دیکھ کر کہا کہ اس موذی کو جگا. نوکر نے تبلچی کو ٹھوکر مار کر جگایا. وہ بیچارہ ہڑبڑا کر اٹھا اور میری صورت دیکھ کر ہاتھ جوڑتا ہوا دوسرے کمرے میں چلا گیا. میں نے سادھو مہاتماؤں کی طرح ہاتھ بلند کر کے کہا, رکمنی بائی غور سے یہ شبد سن, جہاں باج باسا کرے پنچی رہے نہ کوئی, پریم بہاؤ یہ کاشیا سب کچھ گیا بھگوئی.
میں نے ہندی، سنسکرت اور پراکرتی کے ایسے ایسے لفظ نکال کر بولے کہ رکمنی بائی پر زبردست روب بیٹھ گیا۔ اس نے میرے لیے دودھ، پھل اور چائے منگوا لی۔ میں نے ان سب چیزوں کو ہاتھ لگا کر کہا اسے میری طرف سے دان کر دینا۔ میں نے اس عیار نائکا کو بہت جلد اپنے دام میں جکڑ لیا۔ اب میں اپنے مطلب کی طرف آنا چاہتا تھا، یہی یہ معلوم کرنا چاہتا تھا کہ جس پاکستانی لڑکی کی کھوج میں میں وہاں آیا تھا وہ کہاں ہے۔ رکمنی کا ہاتھ دیکھ کر اسے کہا کہ وہ قسمت کے دھنی ہے، اس کے پاس غیب سے کوئی خزانہ آ گیا ہے، مگر اس کے اور خزانے کے درمیان ایک دیوار کھڑی ہے جس کو گرانا اس کے بس میں نہیں ہے۔ نائکا نے فوراً میرے پاؤں پر سر رکھ دیا اور بولی، مہاراج آپ کو دل کا حال معلوم ہو گیا، اب آپ سے کیا چھپا سکتی ہوں۔ میں سمجھ گیا وہ کس کی بات کر رہی تھی۔ میں نے آنکھیں بند کر لی اور ہندی، سنسکرت ملی اردو زبان میں نائکا کو سمجھایا کہ یہ لڑکی اس کے لیے لکشمی ثابت ہوگی، وہ اس کے لیے زر و جواہر کے ڈھیر لگا دے گی۔ بڑے بڑے نواب، جاگیردار اور کارخانے دار اس کا گانا سننے آیا کریں گے، مگر ساتھ ہی میں نے اس امر کا بھی اعلان کر دیا کہ اس وقت لڑکی کے سر پر سنیچر سوار ہے اور اس کا اثر زائل کرنے کے لیے مجھے خاص عمل کرنا پڑے گا۔ وہ دولت کی ریل پیل کا سن کر خوشی سے نہال ہو گئی تو میں نے اسے سورج ڈھلے اپنے آشرم میں لانے کا حکم دیا۔ پہلے تو کچھ ہچکچائی، لیکن جب میں نے اسے بتایا کہ اگر شیو جی کی مورتی کے اسے پھیرے نہ دیے گئے اور رگ وید کے منتروں کا جاپ نہ ہوا تو یہ لکشمی اس کے ہاتھ سے نکل جائے گی، تو وہ تیار ہو گئی۔ میں نے اسے بتایا کہ میرا آشرم کتب صاحب کی لاٹ کے پیچھے شمشان بھومی میں ہے، یہ جگہ میں نے پہلے سے دیکھ رکھی تھی۔ میں رام نام کا جاپ کرتا پل جلال انداز میں زینے کی طرف بڑھ گیا۔ جب میں نے محسوس کیا کہ اس بازار سے کافی دور نکل آیا ہوں اور میرے پیچھے کوئی نہیں لگا ہے تو میں نے ایک ٹیکسی پکڑی اور اس پر سوار ہو کر چاندنی چوک کا رخ کیا۔ یہاں ایک دکان پر دیوی دیوتاؤں کی مورتیاں بکتی تھیں۔ میں نے شیو جی مہاراج کی ایک چھوٹی مورتی اور ایک پیتل کی سامگری، تھوڑا سا اود روان خریدا اور اپنی کوٹھی میں آ کر شام ہونے کا انتظار کرنے لگا۔ مجھے خوب معلوم تھا کہ بڑھیا لڑکی کو لے کر اکیلی نہیں آئے گی، اس کے ساتھ اس کا کوئی پالتو گنڈا بھی ہوگا، لہٰذا میں نے خطرناک ریشمی رومال اپنے پاس رکھنا مناسب خیال کیا۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ شام ڈھلے شمشان بھومی میں خون بہے اور انسانی چیخ بھی بلند ہو۔ سورج غروب ہونے سے پہلے ہی میں کتب صاحب کی لاٹ کے عقب والے ویران شمشان میں پہنچ گیا۔ یہاں ایک اندھیری کوٹھی خالی پڑی تھی۔ میں نے اس کا فرش صاف کیا اور بیچ میں ایک پتھر رکھ کر اس پر شیو جی مہاراج کی کالی مورتی ٹکا دی، سامنے سامگری رکھ دی اور اس کے پیچھے زمین پر بیٹھ کر انتظار کرنے لگا۔ سامنے املی اور نیم کے درختوں میں سے کتب صاحب کی لاٹ نظر آ رہی تھی جس پر سورج کی دھوپ اوپر جاتے ہوئے ماند پڑنے لگی تھی۔ دور پارک کی طرف سے بچوں کے کھیلنے کی دھیمی دھیمی آواز آ رہی تھی۔ سورج غروب ہو گیا، شمشان بھومی میں اندھیرا اترا ہے، مگر ابھی شام اور رات کے درمیان والی پھیکی پھیکی روشنی باقی تھی۔ میری آنکھیں کٹیا کے کھلے دروازے میں سے باہر دیکھ رہی تھی۔ دفعتاً خشک پتوں پر قدموں کی چاپ سنائی دی۔ شمشان کے غربی چبوترے کے پیچھے سے کچھ انسانی سائے ابھرے اور ان کا رخ میری کٹیا کی طرف تھا، کیونکہ کٹیا میں سامگری میں جلتے چراغوں کی روشنی ہو رہی تھی۔ میں نے ہری اوم کا جاپ شروع کر دیا۔ تھوڑی دیر میں 4 انسانی سائے باہر آ کر کھڑے ہو گئے۔ میں نے انہیں پہچان لیا۔ ان میں نائکا، مغویہ لڑکی اور 2 گنڈے تھے، جن میں سے ایک پہلوان ٹائپ آدمی تھا۔ اس نے ہاتھ میں ایک تھیلا پکڑ رکھا تھا۔ نائکا نے جھک کر پرنام کیا اور کوٹھی میں داخل ہو کر بولی، مہاراج داسی حاضر ہو گئی ہے۔ اس نے لڑکی کو کھینچ کر آگے کرتے ہوئے کہا، مہاراج کے قدم چھو۔ لڑکی گہرے رنگ کی سادہ سی ساڑی میں ملبوس تھی۔ اس نے ہاتھ جوڑے ذرا سا سر جھکا کر مجھے سلام کیا۔ لڑکی ڈری ڈری تھی، کچھ شمشان بھومی کا ماحول بھی ڈراؤنا تھا۔ وہ خاموشی سے میرے سامنے زمین پر ساڑی سمیٹ کر بیٹھ گئی۔ میں نے گوشہ چشم سے دیکھا کہ دونوں گنڈے دروازے کی دونوں جانب مستعد کھڑے گویا پہرا دے رہے تھے۔ بڑھیا نے پہلوان سے تھیلا لیا، اس میں سے کچھ فروٹ نکال کر میرے آگے رکھ دیا۔ مہاراج یہ قبول کرے۔ میں نے پھل کی طرف کوئی دھیان نہ دیا، آنکھیں بند کر کے ایک نعرہ لگایا اور پھر آنکھیں کھول دیں اور بڑھیا سے کہا کہ اس لڑکی کو یہاں چھوڑ کر باہر چلی جائے۔ جب ہم آواز دیں اندر آ کر اسے لے جانا جا۔ باہری شمشان بھومی میں ہماری کٹیا سے 10 قدم کی دوری پر جا کر بیٹھ جائے۔ وہ ہاتھ جوڑ کر اٹھی اور کٹیا سے نکل گئی۔ میں نے چلا کر آواز دی، اپنے آدمیوں کو بھی ساتھ لیتی جا، دروازہ بند کر دے، خبردار دروازے کے قریب آئی تو بھسم ہو جائے گی۔ نائکا نے دروازہ بند کر دیا۔ میں نے اٹھ کر دروازے میں سے دیکھا، وہ دونوں گنڈوں کے ساتھ 10 قدم ناپتی آگے املی کے درختوں کی طرف جا رہی تھی۔ پھر وہ شام کے اندھیروں میں درختوں کے نیچے جا کر بیٹھ گئی۔ سکھ گنڈا قدرے بے چین سا ہو رہا تھا۔ وہ بار بار میری کٹیا کی طرف اشارہ کرتا تو بڑھیا اسے ڈانٹ ڈپٹ کر چپ کرا دیتی۔
जलते चिरागों की कपकपाती हुई लो लड़की के चेहरे के सहमे हुए तासुरात को और नुमाया कर रही थी। जब मैं वापस अपने स्थान पर आकर बैठा तो इसने हाथ जोड़कर इंतहाई मुल्तजियाना लहजे में आंखों में आंसू भरते हुए कहा, महाराज जी मुझे कुछ न कहें, अल्लाह से डरे, मैं बुरी नहीं हूँ। मैंने इसकी तरफ झुककर आहिस्ता से कहा, मैं जानता हूँ तुम्हें अगवा करके लाया गया है, इस बुढ़िया ने तुम्हें खरीदा है, ये बताओ तुम्हारा नाम क्या है। ये जुमले मैंने पंजाबी जुबान में कहे और इसके सर पर हाथ रख दिया और कहा, तुम मेरी बहन हो और ये कि मैं भी मुसलमान हूँ, और ये हुलिया मैंने सिर्फ तुम्हें बचाने के लिए बनाया है, मैं हिंदू साधु नहीं हूँ। वो फटी फटी आंखों से मुझे तकने लगी। इसने बताया कि इसका नाम कुलसूम है। चटागांग में इसके बाप का छोटा सा होटल था। जब ढाका फॉल हुआ तो इसी रात चटागांग में मुक्ति बाहिनी की फौज घुस आई और उन्होंने गैर बंगालियों का कत्लेआम शुरू कर दिया। इसके बाप और इसकी माँ और एक छोटे भाई को इसकी आंखों के सामने ज़िबा कर दिया और इसे नीम बेहोशी की हालत में अगवा करके ले गए। इसकी पूरी दास्ताने अलम सुनने के लिए वक़्त नहीं था। वो रो रही थी। मैंने कहा, फिक्र न करो बहन, मैं तुम्हें पाकिस्तान पहुंचा दूंगा। तो दोस्तों, अगली किस्त देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल के आइकॉन को भी दबा दें ताकि हर जो आने वाली वीडियो है वो आपको सबसे पहले मिलती रहे।